आज़म ख़ान स्वाति साहब से जो कुछ हो रहा है काबिल मज़म्मत है और काबिल अफ़सोस है। उन्हें पकड़ा गया, उन्हें मारा गया, उन्हें बेलिबास किया गया और अब यहाँ तक बात पहुँची है वो रो रो के दुहाइयाँ दे रहे हैं कि मेरी एक ज़ाती जो एक मियाँ बीवी का रिलेशनशिप होता है वो वीडियोस बना के उन्होंने इनके घर भेजी है, इनकी बेटी को और उनकी ज़ौजा को भेजी है और रो रो के ये बातें वो बयान कर रहे हैं। कहीं गए हुए थे बलूचिस्तान, तो वहाँ इनकी ये वीडियो बनाई गई और फिर वो इनके घर वालों को सेंड की गई। कितने बड़े दुख की बात है। इस तरह की राज की बातें मियाँ बीवी के अंदर जो आपस में रिलेशनशिप होता है उस तरह वीडियो बनाना ये बहुत बड़ा जुर्म है। ये इस्लामी मुल्क है। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो बदतरीन आदमी हैं जो शख्स रात की बातें बीवी की दूसरे दिन अपने दोस्तों को बताए। मुस्लिम शरीफ में हदीस है 3542 और 3543। आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं क़यामत के दिन बदतरीन शख्स अल्लाह के यहाँ जो सामने पेश किया जाएगा वो शख्स होगा जो रात वाली बातें दूसरे दिन उसको अफ़शा करता है। और मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में उसको शैतान कहा गया है, वो मर्द या औरत जो रात वाली बातें जाके सहेलियों या मर्द अपने दोस्तों को बताता है। तो मर्द नहीं बता सकता अपनी बीवी की बातें, राज वाली बातें, तो दूसरा कैसे वीडियो बना सकता है। और जिसने वीडियो बनाई कितना बड़ा मुजरिम है और वीडियो बना के किस तरह ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं ये लोग, कौन कर रहे हैं ये। और बार बार ये चीफ़ जस्टिस को दुहाइयाँ भी दे रहे हैं कि आप इसकी इंक्वायरी कराएँ, लेकिन कुछ नहीं हो रहा। तो बड़े अफसोस की बात है, ये काबिल मज़म्मत है और इससे हमें सबको एक दर्स इबरत हासिल करना चाहिए। लेकिन कुछ इंसान के अपने हाथों का भी मुकाफ़ात अमल भी होता है, जिसे कुरान पाक में सूरह शुरा में अल्लाह फरमाता है वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कासबत अयदीकुम व यअफू अन कसीर। जो तुम्हें मुसीबतें पहुँचती हैं वो तुम्हारे अमलों का ही नतीजा है, बहुत सारी चीज़ें तो अल्लाह माफ़ फरमा देता है। तो आज़म ख़ान स्वाति साहब के साथ जो कुछ हो रहा है वो कुछ उनके कारनामे भी हैं, जो उन्होंने लोगों को बेलिबास किया, लोगों की को बेइज़्ज़त किया, उनको मारा, उनके साथ ज़्यादती की। ये हमारे लिए इबादत है कि हम समझें कि हम जब किसी की को बेइज़्ज़त करेंगे तो फिर हमारा भी वक्त आएगा, किसी को हम जब जलील करेंगे तो हमारा भी वक्त आएगा। तो उस दिन से डरना चाहिए। तो अल्लाह फरमाता है कि जो ये कुछ हो रहा है, जो तुम्हें मुसीबत पहुँच रही, तुम्हारे हाथों का भी इसमें किया धरा है, तुम्हारे जो अमाल है उसका भी ये आपको सिला मिल रहा है। और इन्होंने क्या किया, बहुत बड़ा जुल्म किया था इन्होंने भी, उसको भी हमें काबिल मज़म्मत हम समझते हैं। एक इसका पड़ोसी था गरीब किसान, उसकी गाय इसके फार्म हाउस में गई थी और उन्होंने फिर उस गरीब पड़ोसी के बच्चों को मारा। 12 बंदों पर इन्होंने जो है FIR कटवाई। यहाँ तक एक 12 साल का बच्चा था उस पर भी इन्होंने FIR कटवाई थी और ये उनके साथ मुलव्वस था आज़म ख़ान स्वाति। और उनके घर पर हमले करवाए इसने, उनकी पिटाई करवाई, उनके मुंह पर मारा, उनके चेहरों पर मारा। सिर्फ ये बात थी कि उन गरीबों की गाय इनके घर गई थी, उनके साथ ज़्यादती की और यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट ने उसमें फिर दखल अंदाजी की। तो ये ज़्यादतियाँ फिर जब आप करते हैं किसी के साथ, जब दूसरों को बेलिबास करते हैं, उस वक्त ये जनाब वफाकी वज़ीर थे आज़म ख़ान स्वाति। जब ऐसे लोगों को पावर मिलती है तो ये पता नहीं क्या क्या हो जाते हैं। जब पावर छिन जाती है तो फिर ये हीरो से ज़ीरो हो जाते हैं। तो हमें भी देखना चाहिए कि जब किसी को पावर आए तो इस तरह जुल्म न करे। और 2011 में भी इसने एक जुल्म किया था कि एक काबिल तारीफ़ घराना, सैयद घराना, और जिसकी पूरी दुनिया में मिसाल नहीं मिलती, अहमद सईद काज़मी, मौलाना अहमद सईद काज़मी रहमतुल्लाह अलैह, उनके बेटे तकरीबन आलिम सारे के सारे, उनका कि बेटा हामिद सईद काज़मी जो वफाकी वज़ीर थे, मजहबी वफाकी वज़ीर। तो इस आज़म स्वाति ने उनको बहुत ज़्यादा उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किया और यहाँ तक कि उनको जेल तक पहुँचाया इसने मसलकी तासुब की बिना पर। 2011 में ये मौलाना फजल रहमान के साथ था, चूँकि वो सुन्नी थे, वफाकी वज़ीर थे, इसको चुभता था, इसने बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा करके उनको जलील करने की कोशिश की, उनको जेल तक भिजवाया, फिर वहाँ से भी रिहा हुआ है। जब ऐसे घरानों को, सच्चे और सुच्चे घरानों को आप इस तरह बेइज्जत करेंगे तो फिर आपकी भी बारी आएगी।
اس سے متعلق ایک حدیث آپ ضرور سنیں اور ہم سب اس سے عبرت حاصل کریں کہ ہم جب کسی کو بے عزت کرتے ہیں تو ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے، اور جو ہم کسی کے عیب چھپاتے ہیں تو ہمارے بھی عیب چھپتے ہیں۔ اب اس کے جو عیب ننگے ہو رہے ہیں ہم اس کی مذمت کرتے ہیں کہ ایسا نہیں کو ہونا چاہیے، لیکن یہ قانون قدرت ہے۔ جب آپ کسی کو بے لباس کریں گے تو آپ بھی بے لباس ہوں گے۔ مسلم شریف میں حدیث ہے 2699 اور مشکات المصابیح میں یہ حدیث ہے 2004 میں، اکثر یہ اپنے دروس میں بتاتا رہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من نفس عن مؤمن قربۃ من قرب الدنیا، جس شخص نے کسی مومن سے دنیا کی کوئی تکلیف دور کی، نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ، اللہ کریم قیامت کے دن اس کی تکلیف کو دور فرمائے گا۔ ومن یسر علی معسر، جس شخص نے کسی تنگ دست پر آسانی کی، یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ، اللہ کریم دنیا و آخرت میں اس پر آسانی فرمائے گا۔ ومن ستر مسلمن، جس شخص نے کسی مسلمان کی پردہ پوشی کی، سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، اللہ اس کی دنیا اور آخرت میں پردہ پوشی کرے گا۔ مطلب یہ ہے کہ ہم جب کسی کی پردہ پوشی کریں گے تو ہماری بھی پردہ پوشی ہوگی، اور ہم جب کسی کو بے لباس کریں گے تو ایک دن یہ دن بھی آئے گا۔ تو ومن سترہ مسلمن سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، جس نے کسی مسلمان کی پردہ پوشی کی، اللہ دنیا اور آخرت میں اس کی پردہ پوشی فرمائے گا۔ واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، اللہ بندے کی مدد کرتا رہتا ہے جب تک بندہ دوسرے اپنے بھائی کی مدد کرتا رہتا ہے۔ یعنی جب ہم کسی بھائی کی مدد کرتے ہیں گویا کہ اپنی مدد کے لیے اپنے رب کو بلا رہے ہوتے ہیں۔ ومن سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ بہ طریقا الی الجنہ، جو علم کے راستے پر چلتا ہے اللہ تعالیٰ جنت کا راستہ اس پر آسان کر دیتا ہے۔ ومجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، ایسا مجمع جو اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوتا ہے، یتلون کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں، ویتدارسونہ بینہم، ایک دوسرے کو سیکھتے ہیں، بتاتے ہیں، سناتے ہیں، کیا ہوتا ہے، الا نزلت علیہم السکینہ، اس پر سکون نازل ہوتا ہے، وغشیتہم الرحمہ، رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، وحفتہم الملائکہ، اور ملائکہ انہیں پروں میں گھیر لیتے ہیں۔ وذکرہم اللہ فی من عندہ، اللہ ان کا تذکرہ فرماتا ہے جو اللہ کے پاس فرشتے موجود ہوتے ہیں۔ ومن بطأ بعملہ لم یسرع بنسبہ، جس کے عمل نے اس کو پیچھے کر دیا اس کا نسب اس کو آگے نہیں لے جائے گا۔ یہ حدیث آپ نے یاد رکھنی ہے، بار بار سنانی ہے دوستوں کو، کیونکہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے۔ ترمذی شریف میں حدیث ہے، آپ علیہ السلام فرماتے ہیں، نضر اللہ عبدا سمع مقالتی، اللہ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ رکھے جس نے میری بات کو سنا، فحافظہ ووعاہا واداہا، اس کو یاد کیا، دل میں جگہ دی اور لوگوں کو بتایا، اللہ کریم اس کو تر و تازہ رکھے۔ ترمذی شریف میں حدیث ہے 2658۔ تو اس حدیث کو یاد رکھیں، نبی علیہ السلام کے فرمان کو یاد رکھیں کہ جو کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرے گا اللہ کریم اس کی پردہ پوشی فرمائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔